अस्सलाम वालेकुम। दारा शिको हाशमी एक दफ़ा फिर आपकी खिदमत में हाजिर। आज मुर्खा 17 मार्च जुमेरात का दिन पाकिस्तानी मयारी वक्त के मुताबिक 8:50, लेकिन 1 मिनट बहुत मोटी आवाज़ करके बोल रहा है, दोस्त अबे अंग्रेज चले गए, इसको छोड़ गए। अबे अंग्रेजी इतनी सारी क्यों बोल रहा है भाई? अबे समझ में कुछ नहीं आ रहा, क्या घर में कोई नहीं सुनता तेरी? The feedback I'm getting, the criticism I'm getting, it's unbelievable. आज का टॉपिक फ़कत इसी चीज़ के लिए है, और ये चीज़ मैं आज इसलिए डिस्कस कर रहा हूँ क्योंकि कुछ अरसे में बहुत सारी अमवात इस वजह से हुई कि लोगों को साइबर बुलिंग का सामना करना पड़ा। आप कोई चीज़ पोस्ट करते हैं सोशल मीडिया पे, तो a lot of people actually get back to you and they're like, ये यूं गलत है, ये यूं गलत है, उसमें ये खराबी है, तुम ये क्या कर रहे हो, तुम इस तरह क्यों बोल रहे हो, तुम इस तरह क्यों दिख रहे हो, तुम ऐसे क्यों कर रहे हो, वैसे क्यों कर रहे हो। people take that personally. People take that personally. उनका जो मेंटल पीस है वो डिस्टॉर्ट होना शुरू हो जाता है, ख़राब होना शुरू हो जाता है। शुरू में जो मैंने चंद बातें आपके सामने रखी, ये वो बातें हैं जो मुझे डायरेक्टली सुनने को मिल रही हैं। एक बहुत ही मशहूर और मारूफ किस्म का एक ग्रुप है इस वक्त फेसबुक के ऊपर जो बहुत पॉपुलर है पाकिस्तान के हवाले से। हम मर्द हजरात भाई लोग जो हैं वो उस ग्रुप पे बहुत ज़्यादा मुस्तैद हैं, और मैं अपनी वीडियोस उस ग्रुप पे लाजमी लगा रहा हूँ क्योंकि उनके जो अमेजिंग एडमिन हैं और बहुत ही अमेजिंग फॉलोअर्स हैं, उन्होंने मुझसे कहा कि सर ये जो नेगेटिव चीज़ सुनने को मिल रही है इसकी वजह से काम मत रोकिएगा अपना। तो आज का टॉपिक फ़कत इसलिए कि आपको नेगेटिव क्रिटिसिज्म या कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म, जिसको बहुत से लोग कहते हैं कि मैं तो कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म दे रहा हूँ या दे रही हूँ, तो उसको किस तरह हैंडल किया जाए। मुझे कई लोग ये कह रहे हैं कि अबे भाई आवाज़ बना के क्यों बात कर रहा है। तो भाई वो लोग जो ये कह रहे हैं कि आवाज़ बना के क्यों बात कर रहा है, मैं एक प्रोफेशनल वॉइस ओवर आर्टिस्ट हूँ। आई हैव डन अ फ्यू ड्रामास, जिसके अंदर अर्तुगरुल गाजी का जो सीक्वल था विच इज़ क्लूलेस उस्मान, उसके अंदर जो मेन नेगेटिव लीड है जो जियो टीवी पे चल रहा है वो मैंने किया है। इसके अलावा प्लेंटी ऑफ एड्स वॉइस मैं उसमें दे चुका हूँ अपनी। तो आवाज़ वो अल्लाह की देन है बाकी चीज़ों की तरह, तो दैट गोज विदाउट सेइंग, तो उसमें कोई बनावटी चीज़ नहीं है। दूसरी बात यह है अंग्रेजी का जहाँ तक ताल्लुक है, तो मेरे भाइयों और बहनों, इट्स बीन अबाउट व्हाट 15 years that I've spent in the UK। 15 साल मैंने इंग्लिस्तान की सरजमीन की खाक छानी है, तो थोड़ा सा अंग्रेजी का जो आंसर है वो वहाँ से मैं अपने साथ ले आया हूँ, जिसके लिए मैं माजरत खा हूँ। तीसरी बात, ये बातें जो मैं आपके साथ कर रहा हूँ ये किताबी बातें नहीं हैं, ये वो बातें हैं जो मैं खुद से अपने आप से अपने लाइफ एक्सपीरियंसेस से जो सीख रहा हूँ किताब के बरक्स, इसके अलावा वो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ मोस्ट हम्बली एंड मोस्ट क्या कहते हैं उससे, मतलब ह्यूमिलिटी के साथ, आजी और इनकिसारी के साथ। मेरा मकसद यहाँ पे ये आके ये आपको बताना या लेक्चर देना पता नहीं है, ये मेरे व्यूज़ हैं जो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ कि देयर आर सो मेनी पीपल हु कीप ऑन asking me to share my views and to share those things with you as well. So there's a certain sort of following, amazing friends following है। फैंस नहीं कहूँगा, फॉलो इसलिए कहूँगा कि वो मेरे सारे दोस्त हैं, आप सब मेरे दोस्त हैं। अब जनाब बात ये आती है कि अगर आपको कोई क्रिटिसाइज कर रहा है, अगर आपको कोई कह रहा है ये क्या लगा दिया, किस तरह की बातें कर रहे हो, फजूल बातें कर रहे हो, तस्वीर देखी है अपनी, शक्ल देखी है अपनी, आवाज़ देखी है अपनी, बंदा उसको पर्सनली ले लेता है। ऐसा बिल्कुल मत कीजिएगा, क्योंकि आगे से जो शख्स आपको ये बात कह रहा है पता नहीं वो कितनी मुसीबतों का मारा हुआ है, क्या मसाइल उसकी ज़िंदगी में चल रहे हैं। ऐसी सूरत हाल में उसके सामने ऐसी कोई वीडियो आ जाती है या कोई इस तरह की बात आ जाती है, वो शख्स दानिस्ता तौर पे ये बात नहीं कह रहा, वो शख्स नादानिस्ता तौर पे ये बात कह रहा है, जिसका थोड़ी देर के बाद उसको एहसास होता है कि यार उसने गलत बात कह दी। मैं नॉर्मली इसको इस तरीके से डील करता हूँ कि कभी भी कोई भी इंसान, कोई भी बंदा बंदी मुझे इस तरह का कोई कमेंट करता है, मैं पब्लिकली उसको थैंक यू बोलता हूँ और टेक इट पॉजिटिवली। अब ये इसको कह लें कि ये जी आप कुछ ज़्यादा ही पॉजिटिव हो रहे हैं, हम इंसान हैं, हम जज्बात के लोग हैं और हमें जज्बाती होना एक नेचुरल सी बात है, ये बिल्कुल नेचुरल सी बात है। अपसेट हो जाता है बंदा, उस बंदे को दुख होता है कि यार मैं इतनी मेहनत से एक बात इनके साथ शेयर कर रहा हूँ जिसके मैं कोई पैसे भी नहीं ले रहा, लेकिन एट द सेम टाइम इसको डील करने का तरीका है। आप कभी भी रिटालिएट ना करें, ये मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है। आप शोर करेंगे, अगला शोर करेगा, फिर आप शोर करेंगे, तो ये शोर ही होता रहेगा, इसमें कोई भी गेनिंग एंड नहीं है। आप उनके साथ इस तरह बात कीजिए कि ठीक है आपने जो बात कही दैट्स एब्सोल्युटली वंडरफुल, ब्रिलियंट पीस ऑफ एडवाइस यू गिवन मी। अगर वो फीडबैक दे रहे हैं या वो क्रिटिसाइज कर रहे हैं तो उसको टेक इट एज अ पॉजिटिव थिंग। बहुत मुश्किल है लेकिन कीजिए। अगले बंदे को यकीन कीजिए, आप इस बात का पूरा क्रेडिट दें कि उस बंदे ने वक्त निकाला और उसने आपको फीडबैक दी या उसे क्रिटिसाइज किया। आप जब ये करते हैं कि अगले बंदे को पजीराई की तरीके से बात करते हैं, उसकी हौसला अफजाई करते हैं, वो बंदा आगे से मोम हो जाता है।
یہ بہت زیادہ اہم بات ہے. میں نے کئی ایسے حضرات کو دیکھا جن کی ماشاءاللہ ڈسپلے پکچر پہ اللہ اور محمد اور ایمان اور یہ اور وہ اور جناب علی، جب ان کے میں نے کمنٹس پڑھے اپنی ویڈیوز کے اوپر یا آگے پیچھے کسی اور کمنٹس کو دیکھا ان کے، تو وہ نفرت کے بجھے ہوئے تیر تھے جو وہ چلا رہے تھے. میرا آپ سے یہ سوال ہے کہ اگر آپ اسلام کو، اللہ تعالیٰ کو، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اتنا زیادہ پسند کرتے ہیں کہ اپنی ڈسپلے پکچر میں بھی آپ نے ان کو لگایا ہے، ان کے نام کو لگایا ہے، تو آپ کے کردار، آپ کی باتوں سے، آپ کے الفاظ سے یہ چیزوں کو ظاہر ہونا چاہیے، آپ کی سوچ کی عکاسی ہونی چاہیے. کبھی بھی کسی کو یہ مت کہیں کہ کیوں بول دیا تم نے، یا اس کو رپورٹ کر دیں. ایسے بالکل نہ کریں. ہر کوئی ایک جنگ لڑ رہا ہے، آپ بھی جنگ لڑ رہے ہیں، لیکن اپنی جنگ کو تھوڑی دیر کے لیے بھول جائیے اور اگلے شخص کو یہ بینیفٹ آف دا ڈاؤٹ دے دیجیے کہ کوئی بات نہیں یار، کوئی پرابلم ہے، کسی وجہ سے یہ بات یہ کر رہا ہے، ریئیکٹ کر رہا ہے. اگر وہ ریئیکٹ کر رہا ہے آپ رسپونڈ کیجیے، یہ بہت ضروری ہے. اور جب اس طرح کی کوئی بات ہو تو اپنے فون کو پہلی فرصت پہ سائڈ پہ رکھ دیجیے، ٹھیک ہے؟ کیونکہ اگر آپ اس چیز کو بہت زیادہ دیکھنا شروع کر دیں گے تو آپ کا جو مینٹل پیس ہے، جو دماغی پیس ہے، وہ ڈسٹرب ہونا شروع ہو جائے گا. دیٹ از سم تھنگ وچ از ایبسولوٹلی ان ایکسیپٹیبل. اور جس کی وجہ سے ان دا پاسٹ فیو ایئرس وی ہیو سین a lot of people committing suicide because people have started campaigns against them. انہوں نے ان کے خلاف کیمپینز چلانی شروع کر دی. بہت سے لوگوں نے ان کو گالیاں دیں، ان کا مذاق اڑایا. دیکھیں میری بات یاد رکھیے گا پلیز، مذاق اڑانا اور مذاق کرنا یہ دو مختلف باتیں ہیں، ان میں کنفیوژن مت کریٹ کیجیے. آپ کو مذاق کرنا ہے بالکل کیجیے، مزاح کرنا ہے بالکل کیجیے، لیکن مزاح کسی کا اڑائے نہیں، مذاق کسی کا اڑائے نہیں. یہ بہت ضروری بات ہے. ہم لوگ تفریح یاری میں باتیں کرتے چلے جاتے ہیں، اگلے بندے کا دل چھنی ہو جاتا ہے. مجھے اس گروپ کے ایڈمن سے باقاعدہ میسج آیا کہ پلیز خدا کے واسطے آپ اپنا کنٹینٹ بھیجنا ہمیں مت چھوڑیے گا. یہ وہ گروپ ہے جو کہ پاکستان کا ون آف دا لیڈنگ گروپ ہے. میں اس وقت نام اس لیے نہیں لے رہا کیونکہ میری ابھی ان سے بات ایسی ہوئی نہیں ہے کہ میں اپنے پروگرامس میں ان کی بات کروں یا ان کو آفیشیلی ان کا نام لوں. کئی باتیں ہو سکتی ہیں، لیکن اگر وہ مجھے اجازت دیں گے تو میں بالکل ان کا نام لے لوں گا. میں ادھر لازمی لگاتا ہوں کیونکہ پاکستانی ہم لوگ، وہ لوگ، ہماری جو یوتھ ہے، ہم لوگ جو ہیں، میں تو اب خیر یوتھ کا حصہ نہیں ہوں، لیکن وہ یوتھ جو اس وقت ایک سرٹن ٹائم پیریڈ سے گزر رہی ہے، ڈپریشن، فرسٹریشن کا شکار ہے، اس کے لیے یہ میری نصیحت، یہ میری ایڈوائس کہہ لیجیے یا برادرانہ ایڈوائس ہے کہ اپنی آپ کو کی بورڈ واریر مت بنائیے. اگر آپ کو واقعی کسی کو کچھ کہنا ہے تو کرٹیسائز نہیں کیجیے بلکہ اس کو فیڈ بیک دیجیے. دو مختلف باتیں ہیں خواتین و حضرات. کرٹیسائز مطلب تنقید سازی، نکتہ چینی، اس کے اندر دماغ کا کوئی استعمال نہیں ہوتا. جذبات کی روح میں بہتے ہوئے آپ اگلے بندے کو باتیں سنا دیتے ہیں. اگر آپ ٹھہر کے اپنے جذبات کو نیچے آنے دیں اور آپ کی جو انٹلیکٹ ہے، جو آپ کی عقل ہے، وہ جب اوپر آتی ہے تو آپ پھر اس کو صحیح طریقے سے فیڈ بیک دیتے ہیں. آپ اس کو بتاتے ہیں کہ یار اس میں یہ غلطی تھی، یا اس کو ایسے بہتر کیا جا سکتا ہے، یا اس کو اس طریقے سے مزید آگے لے کے جایا جا سکتا ہے. یہ بات جب آپ کسی کے ساتھ کرتے ہیں تو اگلے بندے کے دل میں آپ بہت جگہ بنا لیتے ہیں. بجائے اس کے کہ کہنا انگریزی بول رہا ہے، کہاں سے سیکھ رہا ہے، ادھر سے آتا ہے، یہ کرتا ہے، تیری آواز میں یہ مسئلہ ہے، آواز بنا کے بول رہا ہے. ایسے اس چیزوں کو مت دیکھیے، کنٹینٹ کے اوپر غور کیجیے. کنٹینٹ کتنا زیادہ ضروری ہے. ایک بڑے اچھے ہمارے حضرت ہیں، انہوں نے اس طرح کے 3-4 مجھے کمنٹس آئے کہ جناب علی اسٹارٹ اپس جو ہوتے ہیں، میری جو پچھلی ویڈیو تھی وہ اسٹارٹ اپس کے متعلق تھی، تو انہوں نے مجھے کمنٹ کیا کہ بھائی اسٹارٹ اپس والوں کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا کہ وہ آپ کی اتنی لمبی چوڑی باتیں سنیں. میری ان سے بڑی مؤدبانہ گزارش، میں نے ان سے سوال کیا کہ آپ کا اسٹارٹ اپ کیا ہے، مجھے یہ تو بتا دیجیے. اس کو انہوں نے کمپلیٹلی اگنور کر کے باقی چیزوں کے اوپر نظر ثانی کی اور انہوں نے اپنی بات کو بتایا. تو اٹس فائن، اٹس پارٹ آف دا گیم، یو نو، بیکاز سوشل میڈیا کے بارے میں کہتے ہیں کہ اٹس اے کچن. If you can't take the heat, then you need to get out of the kitchen. So, you know, there are good things about it and then there are bad things about it as well. یہ انٹائرلی آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ اس کو پرسیو کیسے کر رہے ہیں، کس زاویے سے اس کو دیکھ رہے ہیں. کوئی کرٹیسائز کر رہا ہے، stay quiet, listen to what the other person is really saying. Is he or she just saying it for the sake of it? Because a lot of people, they actually say it so then they think, again, I could be wrong here as well, میں یہاں پہ غلط بھی ہو سکتا ہوں، وہ اس لیے کہہ رہے ہوتے ہیں کہ یار دیکھو میں نے اس کو یہ بات بول دی اور اس نے تب کے جو ہے مجھے یہ جواب دے دیا، یا دیکھو میں نے اس کی ٹانگ کھینچ دی. میں نے پھر کہا آپ سے کہ مذاق اڑانا اور مذاق کرنا دو مختلف باتیں ہیں. کرٹیسائز بالکل نہ کیجیے، فیڈ بیک دیجیے. کنسٹرکٹیو کرٹیسزم ایک بوگس ٹرم ہے، اس سینس میں کہہ رہا ہوں کہ کنسٹرکٹیو تو وہ ہو ہی نہیں سکتا. اگر وہ کنسٹرکٹیو ہے تو وہ فیڈ بیک ہونی چاہیے جس کے اندر اگلے بندے کی بہتری
किस तरह मुमकिन है उसमें आप उसकी मदद कर रहे हैं। एक और अहम बात, मेरे ये जो लेक्चर्स या जो सेशंस हैं ये एक चीज़ के ऊपर मुनहसर होते हैं और वो है सेल्फ डेवलपमेंट। इसमें कहीं मोटिवेशनल स्पीकिंग मैं नहीं कर रहा हूँ, खुदा ना खास्ता, और कहीं मुझे मोटिवेशनल स्पीकर मत कहिएगा, मैं रादर आई एम मोर ऑफ अ डीमोटिवेशनल स्पीकर। तो मेरा ये धंधा है कि आई बेसिकली डू what I basically do is I make people slightly uncomfortable as well, because when you become uncomfortable you start to think. When you start to think, you start questioning things, you become inquisitive, आपका दिमाग जो है चलना शुरू हो जाता है, जिसकी वजह से आप solution oriented बन जाते हैं। हमारी लाइफ में प्रॉब्लम्स ही हमें नजर आ रही होती हैं। बड़ी आम सी मिसाल है कि अगर मैं रोड पे निकलूं और मैं खास गाड़ी को टारगेट करूं कि यार अभी मैंने जो है ना ये फला गाड़ी लाल रंग की देखनी है, तो अब रोड पे सिर्फ मुझे लाल रंग की गाड़ी पे ही फोकस होगा। नीली पीली हरी ये वो सब नजर आएंगी, मुझे नजर नहीं आएंगी, वो रोड पे होंगी जरूर, कि मेरा फोकस वहां पर होगा लाल गाड़ी के ऊपर। इसी तरीके से जब आप फोकस कर रहे होते हैं प्रॉब्लम्स के ऊपर, जब आप फोकस कर रहे होते हैं लोगों की मनफी जो एनर्जी है, जो तवानाई है उसकी तरफ, तो फिर आपको लोगों में मनफी असरात ही नजर आ रहे होते हैं। ऐसा नहीं है, वो बेचारा बंदा या बंदी पता नहीं किस मसले का शिकार है, उसने आपकी अजीब सी वीडियो देख ली, उसको किसी बात पे वो तब गया या तब गई और उसने बात बोल दी, आगे से आपने वो दिल पे लगा ली, आपको फ्रस्ट्रेशन हो गई, आपने अपनी फ्रस्ट्रेशन निकाल दी अपनी फैमिली के ऊपर, अपने दोस्तों यारों के ऊपर, वो अलग परेशान कि यार हमने तो कुछ किया नहीं, ये फजूल में गुस्से में आ गया या आ गई है। तो ऐसे ना करें। इट्स आई नो इट्स वेरी इजी टू से दैट, बट आई एम गोइंग थ्रू दिस, मैं इस प्रोसेस से अभी गुजर रहा हूँ, मैं इस प्रोसेस से गुजर रहा हूँ। तो मेरी मौदबाना गुजारिश है कि अगर आपने किसी को कोई बात कहनी है तो इस तरीके से कहिए कि अगले बंदे की बेहतरी उसमें मुमकिन हो सके, रादर देन बिकम अ कीबोर्ड वॉरियर। कीबोर्ड वॉरियर बनने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, बिकॉज हमारे यहाँ पाकिस्तान छोड़िए दुनिया भर में बहुत कीबोर्ड वॉरियर्स पड़े हुए हैं। आपको कीबोर्ड वॉरियर नहीं बनना, आपने सिर्फ वॉरियर बनना है जिसमें आपने अगले बंदे को सपोर्ट करके आगे की तरफ लेकर आना है, अपना कंधा आगे करना है कि यार आगे चलो, लेट्स मूव टुगेदर। अब वो स्टार्टअप्स की बात हो रही थी, और स्टार्टअप्स के अंदर अक्सर लोग इसलिए पीछे हट जाते हैं अपने बिजनेस से क्योंकि वो कहते हैं यार हमने जो प्रोडक्ट बनाई हमने 4 लोगों को दी, 3 ने कहा ये तो बहुत ही बकवास प्रोडक्ट है। वो क्या करते हैं, वो 3 को सुन के वो कहते हैं हाँ यार ये हमारे मतलब की चीज़ नहीं, हम तो जॉब वाले ही बंदे हैं, हम इस क्रिटिसिज्म की वजह से इतनी नेगेटिव एनर्जी को बर्दाश्त नहीं कर सकते कि क्लाइंट ये भी कह रहा है कि तुम्हारी प्रोडक्ट में ये खराबी है, फला में ये खराबी है। नो प्रॉब्लम, डेवलप योर प्रोडक्ट। In other terms, developing your product is one thing, and then there is another thing which means कि you need to develop your consumer as well. आपने consumers को क्या कर रहा है, आपने consumers को educate करना है, उनको more information देनी है, ज़्यादा information देंगे, उनको बताएंगे कि आपकी product या service किस तरीके से उनकी लाइफ में value add कर सकती है, वो किस तरीके से की जा सकती है, ये अब आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप उनसे कैसे communicate कर रहे हैं। तो इन चीज़ों को दिल पे मत लगाइए, सतही बातों के ऊपर ध्यान मत दीजिए। सतही बातें हैं ना ये, कि आपने कहा कि फला आदमी ऐसे बोल रहा है या ये यूं मुंह टेढ़ा करके बात कर रहा है, या आपने उसको तस्वीर लगा दी, it's perfectly okay to receive these kind of feedbacks and comments and criticism. The way you respond to that is the key. मेरे इतने amazing दोस्त बन गए उस ग्रुप की तवस्सुत से, क्योंकि वो लोग शुरू में मजाक उड़ा रहे थे, मैंने उनकी पजीराई की, मैंने कहा यार आपने तो टाइम निकाल के मुझे इस तरह कमेंट किया, I have a huge respect for that. They loved it. They became friends with me and I have huge respect for them, क्योंकि वो हर दफा जब अब वीडियो आ रही है उस तो कमेंट कर रहे हैं, बेशक वो टांग खींच रहे हैं, लेकिन now it's very different because now most of them are calling me, for example, Mr. Dara Shiko या Sir Dara Shiko। मैं उनको जानता तक नहीं हूँ, लेकिन मेरे दिल में उनके लिए इतनी इज्जत बढ़ गई है कि यार ये बंदा टाइम निकाल रहा है, बेशक मजाक ही इसने किया लेकिन चलो टाइम तो निकाला। अब मैं आगे से रिटेलिएट करता, मैं कहता ये आपने कैसे बोल दिया, आपको नहीं बोलना चाहिए, आगे से वो कहता भाई तू ये कर रहा है, तो एक शोर मच जाता। और मैंने जैसे पहले बताया था, एक बड़े आला पाए के शख्स गुजरे हैं, उन्होंने कहा था कि शोर और शऊर में एक ऐन का फर्क है, और ऐन जो है वो इल्म का है। तो थोड़ा सा इल्म आप दिखा दीजिए, आपके रिस्पॉन्स की वजह से अगला बंदा कुछ सीखेगा, रेजिलियंस सीखेगा, फीडबैक को कैसे केटर करना है, कैसे टेक करना है, रिसीव करना है, ये सीखेगा। आप भी चीखना शुरू कर दें, वो भी चीखना शुरू कर दे, लोग फिर उसके स्क्रीनशॉट लेके मीम बनाना शुरू है, तो वो एक न्यूक्लियर इफेक्ट की तरह, एक एटॉमिक, एक चेन रिएक्शन की तरह बात बढ़ती चली जाएगी। नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं करना। इट्स परफेक्टली फाइन। सो ट्राई नॉट टू रिएक्ट, रद्द अमल नहीं कीजिए। जब कोई इस तरह का कमेंट आए, कोई फीडबैक आए, कोई बहुत ही नफरत अंगेज मैसेज आए,
تھوڑی دیر کے لیے وہاں سے ہٹ جائیے. یہ طریقہ ہے نیگیٹو کمنٹس کو ڈیل کرنے کا. رکھ دیجیے فون, تھوڑی دیر کے لیے اپنے دماغ کو خالی کر دیجیے, دوبارہ سے پڑھیے, اس کے زاویے سے, اس کے they say کہ put yourself into their shoes and then listen to what that person is actually trying to tell you, and then appreciate them. Even though they are pulling your leg, appreciate them. Tell them how amazing it is that they took the time out and invested the energy to give you a comment. اور پھر دیکھیے how the tables would turn. اللہ کے حکم سے ریاکشن کریں گے, غلط ہو جائے گا. رسپونڈ کریں گے, چیزیں بہتری کی جانب چلنا شروع ہو جائیں گی. تو اکثر لوگوں کا یہ گمان ہے کہ یہ کہنا بہت آسان ہے بیکاز یہ کتابی باتیں ہیں. دیکھیں جی, کتابی باتیں تو ہوں گی, لیکن یہ تو میں پریکٹیکل ایگزامپل دے رہا ہوں آپ کو. میں خود ان چیزوں کو دیکھ رہا ہوں. اگر یہ اس گروپ پہ دوبارہ ویڈیو جائے گی, اگین میں نام نہیں لے رہا, تو آپ اس میری پریویس ویڈیو پہ دیکھیے گا, اور جو پچھلی کچھ ویڈیوز گزری ہیں اس میں بھی دیکھیے گا کہ لوگوں نے بڑے خطرناک قسم کی کمنٹس کی. بٹ دین اگین اٹس فائن, اٹس ایبسولوٹلی فائن. وائی وڈ, بھائی سیدھی سی بات ہے, جب مجھے ہر کسی کی تمام ویڈیو پسند نہیں آ رہی ہیں تو وائی وڈ آئی ایکسپیکٹ ایوری باڈی ٹو لائک مائی ویڈیو اور مائی کنٹینٹ. سمپل از دیٹ. ایسا کبھی نہیں ہوتا کہ رولز وائز دنیا کے ہر بندے کو پسند آ رہی ہے, یا ایپل آئی فون دنیا کے ہر بندے کو پسند آ رہا ہے, ایسا نہیں ہوتا. But there are always people you'll find who will pick up certain points and they're like, this is not right, or this could be better, or this is just certainly bakwas. تو جب وہ ورلڈ کلاس کمپنیز ان کو اپوزیشن کا سامنا ہے تو میں اور آپ کس کھیت کی مولیاں, چلیں اس کو بھی چھوڑ دیجیے. یہاں تو بہت سارے ملحد بھی گھوم رہے ہیں, ایتھیسٹ, جو کہ اللہ کو نہیں مانتے, خدا کو نہیں مانتے, اس سے ڈینائل میں ہے. تو جب وہ اس کو نہیں مان رہے تو مجھے اور آپ کو کس کھیت کی مولی ہے یار ہم لوگ, کہ جو خالق کو نہیں مان رہا وہ مخلوق کو کیا مانے گا. جب میں سب کو پسند نہیں کر رہا تو سب مجھے کیوں پسند کریں گے. سمپل از دیٹ. سو انڈرسٹینڈ, میک پیس ود اٹ. جتنی جلدی اس چیز کو آپ سمجھ لیں اور اس کو ایکسیپٹ کر لیں, تسلیم کر لیں, اتنی جلدی آپ سکون میں آ جائیں گے. تو جناب, اس ویڈیو کے توسط سے میں یہ بات کر کہنا چاہتا ہوں, کسی کی دل آزاری میرا مقصد نہیں تھا. میرا مقصد صرف یہ تھا کہ اگر آپ کوئی چیز پوسٹ کر رہے ہیں تو دونوں چیزوں کے لیے تیار رہیے. کی بورڈ وارریئرس کے لیے بھی تیار رہیے, لیکن آپ ان کو کیسے ہینڈل کر رہے ہیں, جذباتی ہو کے نہیں بلکہ اپنی عقل سمجھ کے ساتھ, تاکہ اگلا بندہ بھی تھوڑا ٹھنڈا ہو جائے, وہ بھی عقل سمجھ کے ساتھ آپ کے ساتھ بات کرے, اچھا ایک ہارمنی والا ریلیشن بنے, دوستیاں ہوں, اچھی یاریاں ہوں. یو نیور نو یار, کل کلا کو آپ دونوں جو ایک دوسرے سے لڑ رہے تھے انٹرنیٹ کے اوپر, ایک موقع ایسا آتا ہے کہ آپ دونوں کو ایک دوسرے کی ضرورت پڑ جاتی ہے, لیکن چونکہ وہ دروازہ بند ہو چکا ہے دونوں کی لڑائی کی وجہ سے, آپ کیا کریں. تو اگر وہ لڑائی کر رہے ہیں آپ رک جائیے, آپ کیوں ریئیکٹ کر رہے ہیں, رسپونڈ کیجیے. ٹھیک ہے جی. تو جناب اجازت دیجیے, جمعرات کا دن ختم ہوا چاہتا ہے. اگر پھر کوئی موڈ ہوا میرا تو رات کو 2-3 بجے دوبارہ آن لائن آؤں گا اور آپ لوگوں سے پھر بات کروں گا. اگر ویڈیو پسند آئی ہو یا کوئی کامنٹ یا کوئی فیڈ بیک ہو تو پلیز مجھے ضرور دیجیے گا. میں کوشش کر رہا ہوں کہ کسی طریقے سے اپنا کنٹینٹ اور بہتر کر کے آپ لوگوں تک پہنچاتا رہوں. ٹھیک ہے. ان لوگوں نے جنہوں نے مجھے لائیو سنا دیکھا آج, ان کا بہت بہت شکریہ. جو اس کو یوٹیوب پہ اور فیس بک کے کسی اور گروپ کے اوپر ایز اے ریکارڈڈ لیکچر یا سیشن دیکھ رہے ہیں یا پوڈ کاسٹ دیکھ رہے ہیں, ان کا بھی بہت زیادہ شکریہ. تو اجازت دیجیے, دارا شکو ہاشمی کو اپنی خاص دعاؤں میں مجھے اور ہم سب کو یاد رکھیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. انشاءاللہ جلد ملاقات ہوتی ہے. فی امان اللہ. اللہ حافظ.